नाजरीन, आज आपको 5 बेस्ट एआई टूल के बारे में बताऊंगा जिससे जो चाहो मर्जी बनवा सकते हो टूल के अंदर से। क्योंकि ये आपको फ्री में बना कर देते हैं। आपने एक कहावत तो सुनी होगी, कभी भी घी निकालने के लिए अंगुली को टेढ़ी करनी पड़ती है, इस तरह से, क्योंकि सीधी अंगुली से घी नहीं निकलता। तो इसलिए मैं आज आपको एक ऐसी ट्रिक बता रहा हूँ जिससे घी भी निकलेगा, अंगुली भी आपकी खराब नहीं होगी। सही है? तो आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। सबसे पहले इन टूल का आपने इस्तेमाल करना सीखना है, जो कि आप देख रहे हो स्क्रीन के ऊपर। इन टूल को इस्तेमाल करके आपने आगे जाकर क्या करना है। सबसे पहली बात, सबसे पहले आपने अपने कंटेंट के अंदर इन चीज़ों को मिक्सअप करना है। आपने इन टूल से जो भी चीज़ बनवानी है बनवा सकते हैं बिल्कुल फ्री में। वीडियो बनवाओ, तस्वीरें बनवाओ, ब्लॉगिंग करवाओ इनसे, होस्टिंग करवाओ इनसे, और इनसे लाइव स्ट्रीमिंग भी करवा सकते हो, क्योंकि ये टूल बिल्कुल फ्री में करके देते हैं आपको। इनको इस्तेमाल करने का मैं आपको मुकम्मल तरीका इसी वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। क्योंकि चैट जीपीटी के अंदर जाना है, वहाँ से प्रॉम्प्ट लिखवाना है आपने। उसके बाद उसी प्रॉम्प्ट के मुताबिक, उसी स्टोरी के मुताबिक आपने यहाँ से उसी स्टोरी के मुताबिक आपने यहाँ से वीडियो बनवाना है। अब आपकी मर्जी है, इन सारे टूल में से किसी एक का आपने इंतखाब करना है, किसी एक को आपने सिलेक्ट करना है। उसके बाद उस टूल में जाके आपने ये सारी चीज़ें पेस्ट करेंगे तो वो आपको वीडियो बना कर देगा। अब क्या करना है, सेकंड पॉइंट आपके पास बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि आपने उस वीडियो को आपने अपनी वीडियो के अंदर, अपनी लॉन्ग वीडियो के अंदर ऐड करना है। क्योंकि आप अपनी वीडियो के अंदर उस क्लिप को, यानी उस शॉर्ट वीडियो को, जो पिक्चर को, जो भी चीज़ आप बनवाते हो उस टूल के अंदर से, तो वो आपने अपनी वीडियोस के अंदर ऐड करना है। क्योंकि आप उसको ऐड करोगे तो ऑडियंस को एक सबूत मिलेगा, एक प्रूफ मिल जाएगा। अगर आपकी ऑडियंस आपकी वीडियोस देखती है तो उनको एक प्रूफ के तौर पे आपका जो क्लिप होगा वो उनको मिलेगा। फिर वो उन क्लिप के थ्रू आपकी वीडियो को वॉच करेंगे, और वॉच करने के बाद सेम वीडियो, सेम पिक्चर्स उनको भी बनाना आएगा। क्योंकि ये है सबसे बेस्ट ऑप्शन। हम क्या करते हैं, जस्ट बनाते रहते हैं और अपनी ही वीडियो को, सिर्फ अपनी वीडियो को बनाते रहते हैं, लेकिन उसमें कोई ऐड नहीं करते, कोई टेक्स्ट स्टाइल ऐड नहीं करते, कोई क्लिप, कोई पिक्चर इसमें ऐड नहीं करते। तो आई होप कि आप ये आपको इन 5 टूल के बारे में समझ आ गई होगी कि इनमें किस तरह से काम करना है और किस तरह से इन वीडियोस को आपने अपनी वीडियोस के अंदर ऐड करना है। क्योंकि और दूसरी बात, और आपने इन वीडियो को किपकट के अंदर कैसे ऐड करना है। किपकट के अंदर जाके आपने इनको एडिटिंग कैसे करनी है। एडिटिंग करने के बाद जब आप इस क्लिप को अपनी वीडियोस में ऐड करोगे, ऐड करने के बाद इस क्लिप के अंदर जो वॉइस ओवर होगी वो कैसे करेंगे। क्योंकि मैंने अपनी पिछली वीडियोस में बहुत सारी एआई टूल के हवाले से बताया है, वॉइस ओवर के हवाले से बताया है, पिक्चर प्रॉम के हवाले से बताया है, वीडियो प्रॉम के हवाले से बताया है। बहुत सारे टूल के हवाले से मैंने अपनी पिछली वीडियोस में डिस्कस भी किया है, और उसमें प्रैक्टिकली आपको मैंने बनाकर भी दिखाया है, करके भी दिखाया है। लेकिन अगर आप किपकट के अंदर आ जाते हैं, किपकट के अंदर जब आप उस क्लिप को यानी ऐड करते हो अपनी वीडियोस के अंदर, तो उसमें कुछ चीज़ें आपने ऐड करनी बहुत ज़रूरी है। उस क्लिप के अंदर आपने सबसे पहले टेक्स्ट लिखना है अपनी वीडियोस के रिलेटेड। आप उसमें जो चीज़ बता रहे हो, जो चीज़ समझा रहे हो ऑडियंस को, वो टेक्स्ट आपने उस क्लिप के ऊपर ज़रूर लिखना है, ताकि ताकि यूट्यूब को इस चीज़ का पता चल जाए कि ये कोई यानी फेक वीडियोस नहीं है, ये एजुकेशन से रिलेटेड एक चैनल है, उसकी वीडियो है, ये समझा रहा है, सिखा रहा है। इससे आपका वो क्लिप के ऊपर कोई कॉपीराइट नहीं आएगा। पहली बात, ये बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है। यानी अगर आप टेक्स्ट नहीं लिखते तो यूट्यूब कंफ्यूज हो जाता है,
وہ یہ کلپ یہی سمجھے گا کہ اس نے یہ کلپ کہیں سے اٹھا کر یہاں لگا دیا، لیکن آپ نے ایسا نہیں کرنا، آپ نے ٹیکسٹ ضرور لکھنا ہے، اور مکمل ویڈیوز کے اندر آپ نے ٹیکسٹ لکھنا ہے، بتانا ہے۔ جیسے کہ آپ میری ویڈیوز میں آپ دیکھ رہے ہو، جو میں بول رہا ہوں وہ آپ کو ٹیکسٹ کے طور پہ نظر آ رہی ہے، کیونکہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو اردو سمجھ میں نہیں آتی، یا پھر وہ کسی اور لینگویج میں سننا چاہتے ہیں، جاننا چاہتے ہیں۔ جیسے مان لو کہ اگر آپ کو انگلش آتی ہے تو آپ کو اردو نہیں آتی، تو میں نے یہاں پہ جو لکھا ہے وہ انگلش میں، آپ انگلش میں پڑھ سکتے ہو۔ اب کوئی بھی کنٹری کا، کوئی بھی زبان کا شخص اگر وہ اس ویڈیو کو دیکھے، تو اگر میری لینگویج اس کی سمجھ میں نہیں آئی تو وہ ٹیکسٹ کے طور پہ پڑھ سکتا ہے، وہ ٹیکسٹ پڑھ کے سمجھ سکتا ہے کہ اس ویڈیو کے اندر کیا ہے، اس ویڈیو میں کیا سمجھایا جا رہا ہے، کیا سکھایا جا رہا ہے، کیونکہ ٹیکسٹ کا بہت ہی اہم رول ہوتا ہے، اور ٹیکسٹ آپ کو بالکل سامنے فرنٹ پہ ہوتی ہے، اور اس میں کوئی یعنی مس لیڈنگ نہیں ہوتی، یعنی پراپر طریقے سے آپ کی ٹیکسٹ واضح ہوتی ہے اور نظر آتی ہے۔ بعض اوقات ہمارا مائک کام نہیں کرتا، ہمارا کیمرہ کا جو وائس ہوتا ہے وہ کبھی کٹ جاتا ہے، کبھی کچھ اور ہو جاتا ہے، کوئی مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے یعنی آڈینس کو آپ کا وائس ٹھیک سے کلیئر طریقے سے آپ کو سننے کو نہیں ملتی، جس کی وجہ سے آڈینس بور ہو کے چلی جاتی ہے۔ اس لیے اگر آپ ٹیکسٹ مکمل طور پہ آپ اپنی اسکرین پہ شو کرتے ہو، اپنی ویڈیوز کے اوپر ٹیکسٹ لکھتے ہو، اس ٹیکسٹ کے طور پہ وہ آڈینس اس ٹیکسٹ کے اوپر فوکس کرتی ہے اور اس ٹیکسٹ کو پڑھتی ہے۔ اس ٹیکسٹ کو پڑھنے کے بعد آڈینس اس چیز کو سمجھتی ہے کہ اس ویڈیو کے اندر یہ چیزیں ہیں، اور اس ویڈیو کے مقصد بھی یہی ہے، اور آڈینس اس ویڈیو کو واچ کرتی ہے اور اس ویڈیو سے فائدہ اٹھاتی ہے۔ کیونکہ اگر میرا آواز آپ تک نہیں پہنچا، آپ کو میری بات سمجھ میں نہیں آئی، تو اس ویڈیو کا آپ کو کیا فائدہ ملے گا؟ آپ نے ٹیکسٹ، جب آپ ٹیکسٹ پڑھیں گے آپ کو ٹیکسٹ میں سب کچھ سمجھ آ جائے گا، کیونکہ میں نے ٹیکسٹ میں جو بات وائس کے ذریعے کر رہا ہوں وہ ٹیکسٹ میں بھی نظر آ رہی ہے، وہ ٹیکسٹ میں بھی میں نے اسکرین کے اوپر لکھا ہے تاکہ آڈینس کی سمجھ میں آئے۔ آپ نے بھی بالکل سیم اسی پروسیس کے ساتھ آپ نے ویڈیو بنانی ہے، ایڈیٹنگ کرنی ہے اور اپلوڈ کرنی ہے۔ آپ اپنی ویڈیوز کے اندر اگر جو اے آئی کے ٹول سے جو بھی مواد آپ بنواتے ہو، جو تصویریں، پکچر، ویڈیوز، سم تھنگ کچھ بھی آپ بنوا لیتے ہو، تو ان کو آپ نے اپنی ویڈیوز کے اندر ایڈ ضرور کرنا ہے اور آڈینس کو پروف کے طور پہ دکھانا ہے۔ دوسری بات، آپ نے اپنی ویڈیوز کے اوپر ٹیکسٹ ضرور لکھنا ہے انگلش میں، انگلش ان دا ورلڈ، یعنی پوری دنیا میں انگلش پڑھی جاتی ہے، انگلش کو سمجھا جاتا ہے۔ اس لیے جب آپ ٹیکسٹ لکھیں گے، آپ کی لینگویج کسی کی سمجھ میں نہ بھی آئے، آپ کا وائس اگر کسی کے پاس نہ پہنچے، تو وہ ٹیکسٹ کے ذریعے آپ کی ویڈیو کو واچ کرتا ہے اور اس ویڈیو کو سمجھتا ہے، اور اس ویڈیو کے اندر جو چیزیں ہیں ان سے فائدہ اٹھا سکتا ہے۔ تو آپ نے بھی سیم پروسیس کرنا ہے۔ اگر پھر بھی کوئی کوشچن آپ کے من میں رہتا ہے اگر میری ویڈیوز کے حوالے سے، تو آپ مجھے کومنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ میں ملتا ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔